अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, मैं हूँ आपकी राइटर असमरवा मिर्ज़ा और लेकर आ चुकी हूँ कक मोया की 9 एपिसोड। बहुत ही प्यारी है, तो बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं कि इसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। कल से परेशान हैं आप। करमदाद कुछ दफ्तरी फाइलें समेटते अलमारी में चंद इस्त्री कपड़े हैंग करती हाजरा की चुप बांधते बोले। उनके नरम इस्तफसार पर वो फौरन पलटी। हाँ, अबीर का दिल कुछ ज़्यादा ही तारीख होने पर ऐसे रहा तो उसकी उम्र निकल जाएगी। पता नहीं क्यों, पर उसकी यूं उदास रहने पर मैं भी उदास हो जाती हूँ। मैं कल को मेहमद साईं को क्या जवाब दूंगी कि उनकी लाडली को हसरतों में झोंक दिया। उसके दुखी दिल की ढारस ना बन सकी। बाप अल्लाह ने ले लिया और माँ जिम्मेदारियों में बनकर इससे दूर हो गई। इतने सारे हर्षों की जद में डूबी हाजरा पर करमदाद तशवीश ज़्यादा होते फाइल मैटर्स पर समेटे उठकर हाजरा के रूबरू जा रुके। आहून कैसा लगता है आपको? करमदाद ने नर्म मुस्कुराता सवाल किया तो हाजरा हैरत से उनके मुंह को तकने लगी। चांद का टोटा, ये बिल्कुल बेइरादा था। हाजरा की मुस्कुराहट तक के वो भी मुस्कुरा दिए। बस तो फिर अपनी अबीर और इस चंद के टोटे को एक बंधन में बांधने की बात करने कल मेहर आपा और हशाम आ रहे हैं। कल की इफ्तारी ज़रा वधिया होनी चाहिए। रही बात आपकी फ़िक्रों की हाजरा, तो भरोसा रखें, सजल से पहले मैं वीर पुत्र की खुशियाँ उसके हवाले करूँगा। इतना तो यकीन कर सकती हैं मुझ पर। वो एक यकीन और उन आंखों में लिए हाजरा से बस ये उम्मीद चाहते थे कि उनको दिलासा मिला है। आप पर यकीन ही है करमदाद कि मैंने वीर की तकलीफ पर उसके सर की आपकी सूरत वापस कायम होती छाँव पर फोकियत दी थी। बस मैं वीर के दिल में कोई खलिश और हसरत नहीं बर्दाश्त कर सकती। वो अंदर से नरम बादल की गोले सी है और आप बेहतर जानते हैं, हसास और नरम दिल लोग हर घड़ी अंदर ही अंदर पानी में मिले नमक की तरह घुलते हैं। वो माँ और बीवी दोनों फ़राइज़ के बीच दबी थी और उनको इस मुश्किल से बस चौधरी करमदाद ही निकाल सकते थे। आज मैं बहाने से आहून को यही बुला लूँगा। मुझे लगता है अपनी अबीर का भी थोड़ा सही पर इस जानिब झुकाव है। वो क्या है कि नज़रें पड़नी आती हैं। इस बात पर तो खुद हाजरा कल अबीर की हालत याद करे हसीन मुस्कुराई। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, अबीर वाकई कल अपने आप में नहीं थी। ऐसा हो जाए तो मैं बहुत पुरसकून हो जाऊंगी। हाजरा के मीठे लबो लहजे में मतान तो तासुफ घुलने पर करमदाद ने उनके दोनों हाथ अपने मजबूत हाथों में लेकर थामे, जिस पर वो थोड़ी घबराई। आपका सुकून मेरी जिम्मेदारी है। अगर मेरी दी रानी के दिल में आहोन इतना सा भी है तो यकीन करें, दोनों को ये करने की मेरी जिम्मेदारी। बस आप उदास ना हुआ करें। मैं जिंदा हूँ हाजरा, इसलिए मेरे होते हुए मेरे किसी अजीज़ को उदासी के पास भटकने की इजाज़त नहीं। वो बहुत नरम मिजाज और प्यारा शख्स सिर्फ हाजरा की नहीं, इस पूरी हवेली की छाँव था। आपका साया हम सब पर सलामत रहे। बस यही जुमला सुनने को वो हाजरा के हाथ थामते थे और उसको सुनने के बाद दोनों हर दुख तकलीफ और फिक्र से लाताल्लुक हो जाते थे। इंसान घर आए मेहमान को पानी पूछता है और एक तू है आते ही मुझे लानते बरसाती घूरियों से नवाज रहा है। यार, अब क्या बच्चे की जान लेगा। हिजर की छोटी हवेली आमद हो चुकी थी और तुफैल ही से यहाँ हून तक पहुँचाने के बाद करमदाद तक खबर देने निकला था और तब से हून काउच पर नवाबी अंदाज में टांग पर टांग जमाए हिजर को देखने में लगा था, जिसकी आहून जिब्राइल की सर्द नज़रों से जान भी निकल जाती थी। तेरा यहाँ आना सख्त बुरा लगा है। आहून ने भी अकड़ते चुप तोड़ी। यार, तुझसे बदला नहीं लिया जा रहा था तभी आया हूँ। मैं नहीं चाहता तू अपने हाथ गंदे करे इस इंतकाम में। अब भी तू नाखुश है? सच बता, तेरा दिल तो नहीं आ गया इस नहरीली पर? हिजर पास ही बैठते उसके कान में लातों समेत घुसा। आहू ने एक ही झटके से उसकी गर्दन की गिर्द पंजे की मजबूत गिरफ्त बनाते जालिमाना जकड़ा। एक जांपड़ मार कर मैं तेरा मुंह टेढ़ा कर दूंगा। तुझे गांव घूमना है घूम, पर इस इंतकाम की बेगैरती की बिल्कुल इजाजत नहीं दूंगा। मेरी यहाँ थोड़ी इज्जत बन चुकी है। जब मेरे यार के रूप में तुझसी चीज़ देखेंगे सब तो मुझे ही मुंह छुपाना पड़ेगा। आहुन यहाँ ज्यादती कर गुजरा तभी तो हिजर मंसूर हाकान का चेहरा लटका। तू पराई नागन के लिए अपने सपोले को बरम दिखा रहा है। जा, मैंने तुझे तलाक दी, तलाक दी, तलाक दी। हिजर ने झूठ मूठ कर ड्रामा करते आहुन को भी ज़रा कूल डाउन किया। मान गया ना कि तू सपोला है तो कुछ खाकर मर क्यों नहीं जाता? आहुन ने भी सारी बेइज्जती आज ही करने की ठानी थी। मैं मर गया तो दिल तेरा भी नहीं लगना इस गोले में जानी। मुझे पता है तू कितना पैशनेट लव करता है मुझसे। बस इंट्रोवर्ट है ना, तो इजहार करते मौत आती है तुझे। तेरी साइकी यही है कि तू जिससे प्यार करता है उसे रज के जलील करता है मेरी जान। हिजर सेटिस्फाइड बेशरम था, जबकि आहून ने से गर्दन घुमाकर ऐसे देखा जैसे हिजर मंसूर ना हो, कोई बिगड़ी शक्ल वाली डाइन बैठी हो। बकवास बंद कर। नहीं है तो मेरी पहली मोहब्बत मगरूलत झोंक गई। और हाँ, कान खोल के सुन ले, अगर तू बीर चौधरी के सामने भी गया तो ऐसे तरीके से तुझे वापस शहर पार्सल करूंगा कि तुझे वो तरीका हरगिज पसंद नहीं आएगा। तू इससे 10 फीट दूर रहेगा, समझा? आहून ने गर्दन पर गिरफ्त सख्त करते इस बार हिजर की खिलरी बतीसी तकते दांत पीसते तंबीह की। यार, मुझे लगता है वीर चौधरी की साइकी भी तेरे सी है। वो भी जिससे प्यार करती है ना उसे रज के जलील करती है, और मुझे इसने रज के ही जलील किया था। तो हो सकता है इतने सालों बाद मुझे देखकर उसके अंदर घंटियां बजें।
اپنے کیے پر ملال ہو رہا کر وہ مجھے بس اتنا کہے کہ آئی ایم سوری ہزر، اور میں منٹ لگاؤں گا اس کے قدموں میں ڈھیر ہونے میں، پھر انتقام چلا جائے گا تیل لینے، تو بھی خوش ہو جائے گا نا پھر۔ یہ سب بالکل عام سی بات تھی، پر آہون نے اس کی گردن اس قدر دبا دی کہ ہزر کا سانس اٹکا۔ اس بیچارے کے دل حراج کھانسنے پر آہون ہوش میں آیا اور فوراً گھبرا کر ہاتھ بھی ہٹائے۔ مارنے لگا تھا تو مجھے یار، یہاں آتے ہی ستیلا ستیلا کیوں ہو گیا ہے؟ اچھا سننا، تجھے وہ بابی کے روپ میں قبول ہوگی نا؟ ہزر کے سوال پر آہون کو لگا دماغ سنسنا اٹھا ہے۔ تیرے اندر کوئی سیلف رسپیکٹ نام کی چیز ہے؟ جس لڑکی نے تجھے اتنا ذلیل کیا اس کے ایک جملے پر لٹ جائے گا؟ لعنت ہے پھر تیری مردانگی پر۔ آہون نے نظریں چراتے بھڑکا، پر ہزر ششدر نظروں سے آہون کے دھوپ چھاؤں مزاج پر ہلکان تھا۔ یار جب میں انتقام کی بات کروں تب تو اسے ڈیفینڈ کرتا ہے، اور جب میں اس سے ٹانکا فٹ کرنے کا کہوں تو بڑکا رہا ہے۔ کہنا کیا چاہتے ہیں آپ حضور؟ ہزر تک جھنجھلایا۔ آہون اٹھ کھڑا ہوا۔ میں کچھ بھی نہیں کہنا چاہتا سوائے اس کے کہ ایک دن گاؤں گھوم اور دفع ہو جا۔ آہون نے بات ہی سمیٹ دی۔ اچھا اب تو ڈیسائیڈ کرے گا میرا دانا پانی کب تک ہے یہاں؟ ہزر نے کسی سستے ایکٹر کی طرح پھسلی ہوئی اداکاری کرتے ماحول سنسنی خیز کیا۔ میں نے اس چست پر ایک کھینچ کر لگانی ہے اور تیرا دانا پانی یہیں بکھر جائے گا۔ جو کہہ رہا ہوں اس پر غور کر ہزر۔ اس بار کڑے انداز میں وارن کیا گیا۔ آہٹ پر دونوں ہی متوجہ ہوئے۔ جہاں توفیل کے ہمراہ کرمداد چودھری کو دیکھتے آہون کا کلیجہ اور جلا۔ پلیز یہ افطاری پر مجھے اس کھچ سمیت نہ بلا لے۔ آہون نے دل ہی دل میں کرمداد انکل کے قریب آ رکنے پر دعا کی، پر ابھی اس کی دعاؤں میں اثر نہ تھا۔ توفیل نے بتایا کہ تمہارا یار آیا ہے تو میں دوڑا آیا۔ کیسا ہے میرا بچہ؟ بھئی آج تم دونوں روزہ بڑی حویلی کھولو گے، ٹھیک ہے نا؟ آہون دیکھ لینا تیرے دوست کو ادھر کوئی تکلیف نہ ہو۔ کرمداد نے بیچارے آہون کے دل کے 100 ٹکڑے کیے۔ اوپر سے ہزر باتیں کھول کر ڈیٹھ بنا فوراً افطاری کی دعوت قبول کر چکا تھا۔ آہون نے بس دل ہی دل میں پیچ و تاب ہی کھائے اور ہزر کے نادیدے پن پر غصہ الگ ہوا۔ جیسے ہی وہ دو نکلے ہزر کو اپنی گردن ایک بار پھر جلاد یار کے مضبوط ہاتھ میں دبتی محسوس ہوئی۔ سسرال نہیں ہے وہ تیرا جہاں جانے کی اتنی خوشی ہو رہی ہے۔ کان کھول کر سن لے، وہاں کی دونوں لڑکیوں سے 10 فٹ کی دوری بنا کر رکھی، دونوں بکڈ ہیں، سمجھا؟ ہزر نے دیدے پھاڑے آہون کو دیکھا۔ واٹ؟ اس ہٹلر کی اولاد کو کس نے بکڈ کر لیا ویرے؟ مطلب کس کی قسمت اتنی کچرا ہو گئی؟ اور وہ بندہ ابھی تک زندہ ہے کیسے؟ مزید ہزر کی بک بک آہون سنتا تو دماغ کی رگیں دکھتے دکھتے پھٹ جاتی۔ ہزر، آہون نے جبڑے کستے تنبیہی پکارا، یار تو کیوں ان کا باڈی گارڈ بن رہا ہے؟ چل مار، چل میں نہا کر ذرا انسان والا خلیہ کر لوں، پھر نکلتے ہیں سسرال، میرا مطلب ہے افطار پارٹی پر۔ ہیزر نے کمینگی کے سنگ پھسلتی زبان روکتے بڑی مشکل سے آہون سے بچاتے بھاگنے کی راہ لی۔ آہون نے گہرا سانس بھرتے اس کو جاتے دیکھا۔ خود آہون کی سمجھ سے باہر تھا کہ آخر دل سے دھواں کیوں اٹھ رہا ہے۔ پورے جسم میں عجیب جلن تھی، جیسے پورے جسم پر چونٹیاں رینگ رہی ہوں، اور اپنی 30 سالہ زندگی میں آہون جبرائیل نے پہلی بار دل کو بند ہوتے محسوس کیا، اور وہ بھی صرف ایک جلن کے سبب۔ بات سنیں ممانی اور بوا، یہ آہون سر کا دوست بھی ہوگا افطاری پر، تو لڑکیوں کے ساتھ آپ دو یہیں افطاری کیجیے گا۔ آہون سر کی خیر تھی، پر وہ دوسرا لڑکا ہمارے ساتھ بیٹھے یہ مجھے کچھ پسند نہیں آیا۔ میں اور ماموں ان دو کو سرو کر دیں گے۔ اپنا کام مکمل کریں، ماموں سے افطاری پر بلائے مہمان کا سنیں۔ ساحل کو بھی بےقراری نے گھیرا۔ تبھی باورچی خانہ جو خوبصورت سٹنگ روم جیسا تھا وہاں آ کر تنویر بوا اور ممانی جان کو مخاطب کیا۔ ابھیر اپنے آفس تھی جبکہ سجل اسی لمحے کچن میں داخل ہوئی۔ کیوں جی، ہم ادھر بیٹھ کر کیوں کرے افطاری؟ اور آہون سر کے دوست کیا اناکونڈا ہیں جو ہم دو شیزاؤں کو نگل جائیں گے؟ سجل اس وقت اعتراض کرتی ساحل کو ذرا اچھی نہ لگی۔ ایون حاجرہ تک نے سالن بناتے ہوئے سجل کو گوری دی۔ تنویر بوا الگ سجل کی بات پر برہم ہوئی۔ کسی کی نیت کا پتہ نہیں چلتا۔ آہون سر کو میں کچھ دن میں جان گیا، وہ شہزادے ہیں، ضروری نہیں ان کا دوست بھی ویسا قابل اعتبار ہو، اور تم سب عورتیں میرے اور ماموں کے لیے قیمتی دولتیں ہوں۔ ہم تم سب کو چھپا کر رکھنا چاہتے ہیں اور یہ ہماری محبت ہے، سمجھی؟ ساحل نے اپنی بات مکمل کی تو جہاں دو خواتین قربان ہوئیں، ساحل کی سوچ پر وہیں سجل کو یہ قید لگی۔ ایسی محبت تو اگلے کا دم گھوٹ دے ساحل جی۔ سجل نے فوراً سے اعتراض کیا۔ سجل، زبان کو بریک بھی لگایا کر پتر۔ حاجرہ نے اسے ٹوکا۔ انہیں سجل کا ساحل سے بحث کرنا بالکل پسند نہ تھا۔ کیوں لگاؤں بڑی اماں، یہ عجیب منطق ہے ان کی جو میرے سر سے گزر گئی۔ میں اور روحان تو باہر ڈائننگ پر ہی بیٹھ کر ڈنر کریں گے۔ سجل نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے اور کچن سے نکلی، جبکہ ساحل نے دونوں فکر مند لیڈیز کو آنکھوں کے اشارے سے تسلی دی اور پیچھے ہی لپکا۔ بات سنو، ساحل نے اسے بازو سے پکڑتے باہر آتے ہی روکا۔ جی، نہایت فرما برداری سے پوچھا گیا۔ تو اب چھوٹی نہیں ہو سجل، روحان کے ساتھ کھیلنا تو ٹھیک، مگر یوں جب تم بلا وجہ کی ضد کرو گی تو میں ناراض بھی ہو سکتا ہوں۔ ساحل نے لہجہ نرم اور پر اثر رکھا۔ تو ہو جائیں، میں منا لوں گی ایک اسمائل دے کر۔
सजल अब भी हनूज बेफिक्री में मुब्तला थी। अगर तुमने आज मेरी बात ना मानी तो तुम्हारी स्माइल में मुझे मनाने की ताकत नहीं रहेगी। हे लुक एट मी। वो उसकी अनसुना करने पर उसकी ठोड़ी पकड़कर चेहरा उठाए गोरा, जहाँ भी आंखों में शरारत रक्स कर रही थी। क्या आप मुझ पर गुस्सा हो जाएंगे? सजल ने मासूम बनते पूछा। यस, अबीर आपू हर तरह के मर्दों से डील करना जानती है। किसके सामने कैसा लहजा रखना है इन्हें बहू भी आता है। लेकिन तुम मासूम हो सजल, और दुनिया बहुत खराब है। तो मेरी हो, मैं तुम पर किसी की गलत नज़र बर्दाश्त नहीं कर सकता। तभी जब तक आहुन सर के दोस्त के बारे मुझे तसल्ली ना हो, मैं नहीं चाहता तुम आओ, उनके सामने आओ, समझी? वो ये बात कभी यूं खुलकर ना कह पाता, मगर सजल के लिए वो एक अलग इंसान था जो सब कर गुजरता था। शकी लग रहे हैं आप, वो मुंह फुलाती बोली। हालांकि कोई और लड़की होती तो इसे मोहब्बत और हिफाजत गर्दानती। इसे कैसे समझाऊं कि ये मेरी ज़िंदगी की कुल दौलत है। मैं डरता हूँ इसे लेकर, ये मेरे पास ना रही तो ख़त्म हो जाऊंगा। वो सजल की फूली गालों और हफा आंखों को तकता हुआ अपने लिए उठते बैठते चलते फिरते इस लापरवाह लड़की को मांगता था, और इसे खबर ही न थी। सचिन, मुझे तुम बहुत अजीज़ हो। मैं नहीं चाहता किसी के दिल में तुम्हारे लिए गलत ख्याल भी आए। मानोगी ना मेरी बात? उसकी वादा चाहने पर दान दिखाती साहिल को आखिर गजबनाक करने की कोशिश में थी। देखूंगी। वो इसे सुलगता छोड़ती पास से गुजर गई और साहिल गहरा सांस खींचता रह गया। बहुत खुशी की बात है कि तमाम इजनास बर वक्त पहुंचा। आगे से माल बरदार गाड़ियों की सर्विस वक्त पर होनी चाहिए। ठीक है, ये रजिस्टर समेटें और मुझे दिखाएं कौन से बीच आए हैं। उसकी जांच करने के बाद ही मैं अप्रूव करूंगी। इस वक्त अबीर अपने ऑफिस में जमील नामी अपने सबसे अच्छे हेल्पर से मुखातिब थी, जो अबीर के तमाम शहर के कनेक्शन हैंडल करते थे। जी अबीर पुत्र, मैं हर चीज़ पर खास तवज्जो दूंगा, बीच ये रहे। जमील साहब ने फौरी साइड ड्रॉर से पैकेट निकालकर अबीर के सामने रखा। अच्छा, आपकी बेटी के जहेज पूरा हुआ जमील भाई? अबीर ने हर बीच के साथ लिखी डिटेल सरसरी तकते सवाल किया, जिस पर जमील साहब के चेहरे पर उदासी छा गई। जमील भाई खैरियत है? अबीर ने उनको चुप देखते नरमी से इस्तफसार करते चेहरा उठाया। वो तो पूरा हो गया है पुत्र, पर उसके ससुराल वालों ने कहा है हमें गाड़ी भी चाहिए। मैं गरीब बंदा मोटरसाइकिल भी अफोर्ड नहीं कर सकता। बस तभी परेशान हूँ कि क्या होगा मेरी दी का। इस बेकस बाप की फरियाद सुने अबीर के चेहरे पर इन लालची लोगों के लिए हफ्की घुल गई। ऐसे कमजोर लोग हमारी मनाहिल को डिजर्व नहीं करते जमील भाई। उनको तो शुक्र करना चाहिए कि इस गांव की सबसे अच्छी शेफ उनको मिल रही है, पर नहीं ना शुक्रे। और अगर आप कैसे भी करके उनकी डिमांड पूरी करते हैं तो याद रहे ये सिलसिला सारी ज़िंदगी नहीं रुकना। अबीर ने उनको समझाना चाहा, पर वो डुबडुबाई नज़रों से ज़मीन तकने लगे। अबीर पुत्र, हर तरफ यही है। कोई मुखलिस और बेगर्ज कहाँ गरीबों की कुल्ली में आएगा। मेरी मनाहिल की इस उम्र में शादी हो जाए तो बेहतर है, वरना उम्र निकली तो गाड़ी लेकर भी किसी ने नहीं ब्याहना। उसकी अम्मा होती या बाई होता तो मुझे इतनी फिक्र ना होती। तुझे पता है दमे का मरीज हूँ, मुझे कुछ हुआ तो वो कहाँ जाएगी? जमील बाई की आंखों में आंसू देखते अबीर ने गहरा सांस खींचा। गांव की सबसे प्यारी बच्ची है वो, जिसके हाथ में रब ने जायके का तूफान थमा रखा है। आपको कहा था इसे मेरे सर शहर जाने दें, प्रॉपर प्रोफेशनल शेफ बन सकती थी वो। फिर ये लालची लोग नजर ना आते। शादी ही सब नहीं है, इंसान को अपने पैरों पर खड़ा होना चाहिए। आप फिक्र मत करें। आपकी बेटी के बाद वो बीर चौधरी की छोटी बहन है। बस आप पहली फुर्सत में इन लालची लोगों से उसकी जान छुड़ाएं। मैं खुद मुनासिब वक्त पर मनाहिल के लिए अच्छा सा लड़का ढूंढूंगी। अबीर के दिलासे पर जमील साहब की आंखों में नमी उतर आई। हर अच्छे बुरे वक्त में अबीर ने उनकी मदद की थी, तभी मशकूर थे। जीती रहे मेरा बच्चा, तू मेरा और मन्नू का बहुत बड़ा सहारा है। वो मशकूर और ममनून थे, तभी वो बेचैन हुई। सहारा सबका अल्लाह होता है जमील भाई। बंदे कुछ ना कर सकते हैं, ना किसी को कुछ दे सकते हैं। है ये लैब में लेकर जाए, मैं आती हूँ। अबीर ने आजी से कहा, और जमील साहब फ़ौरन इससे बीचों वाला पैक लेते हटते हुए ऑफिस से निकले। यहाँ वो निकले, वहीं दरवाजे में खड़े आहून को देखे। अबीर को हैरत का झटका लगा। अव्वल तो वैसे अपना वहम समझी, वो खुद नहीं जानता था यहाँ आने से कदमों को क्यों ना रोक सका। ये वाकई वही है या मेरी आंखों में कुछ चला गया है? अब अगर पूछा और वाकई यही निकला तो इज्जत की लस्सी हो जाएगी। सो इग्नोर मार के पास से गुजर जा अबीर। अबीर ने उसको देखते नजर फेरी और अपना फ़ोन उठाए दरवाजे के पास रुकते गुजरने लगी। जब आहून के पुकारने पर हवाइयाँ उड़े चेहरे के संग रुक गई। तो वो वाकई वो था। आप मुझसे लड़ने आए हैं? देखिए, मेरा मूड बिल्कुल नहीं है, अभी वर्क टाइम है। आगे ही आप पर चढ़ा गुस्सा बहुत मुश्किल से उतरा है। अभी ने इसे समझाते बुझाते अंदाज में कहा, कुछ कहने आया था। आहून ने अपने अजीब से जज्बात पर काबू पाते तमहीद बांधी। अबीर मुकम्मल तौर पर रूबरू हुई। कहें, सुन रही हूँ। अबीर ने भरपूर तवज्जो देते पूछा। इसे कैसे कहूँ? आहून ने खुद से उलझते सोचा। जो मुस्तकिल आहून के चेहरे पर नजरें जमाए खड़ी थी। मिस्टर आहून जिब्राइल, अब मशकूक हरकत आप कर रहे हैं, बोलें ताकि मैं जाऊं। अबीर ने इस बार जरा उकताते हुए पूछा। बोले ना।
ابیر کے سرخی والے چہرے میں عتاب سا گلا، کچھ نہیں۔ آہون نے اپنے آپ پر 2 حرف یہاں آنے پر بھیجے اور بھاگنے کے انداز میں آفس سے نکل گیا۔ ابیر کو لگا دماغ اور دل دونوں جنجنا گئے، یہ آدمی اتنا اب نارمل کیوں ہے؟ اف! ابیر نے سخت کوفت سے سوچا اور اپنے لیب کی طرف بڑھ گئی، جبکہ باہر گاڑی تک آ کر رکتے آہون نے اپنے بالوں میں انگلیاں پھیرتے دھیرے دھیرے ہوتی شام کی سرسی فضا میں سانس کھینچا۔ ابھی وہ کچھ سوچ ہی پاتا کہ امی کی کال پر موڈ اور بگڑا۔ مہر فاطمہ خیر تپی تھیں کیونکہ ہر شام نے کل رشتہ لے جانے والی بات کہے اس وقت اپنے لیے گھر میں وبال مچا رکھا تھا۔ آہون میری بات سن، یہ ابیر سے شادی کی بات میں واقعی تیری رضامندی شامل ہے؟ جلدی بتا، اگر نہیں تو آج تیرے والد صاحب نہیں بچیں گے۔ مہر فاطمہ کی غسیل جواب دہی پر آہون کا فون میسج ٹون سے بجا۔ جس پر اس نے فون کان سے ہٹایا تو اوپر نوٹیفیکیشن بار میں بابا کا میسج تھا، عزت رکھ لے یار ورنہ یہ ہٹلر میرا سچ میں کوئی پاسا کریک کرے گی۔ ابھی ہاں کر دے، بعد میں ہم مل کر ڈسکس کر لیں گے۔ بابا کے منت سماجت والے میسج کو پڑھتے آہون نے زندگی میں پہلی بار خود کو اتنی جلدی بدلتے دیکھا کہ یہ خبر سن کر غصے کے بجائے قرار آیا۔ جی میری مرضی شامل ہے، کب کر رہے ہیں آپ لوگ بات؟ آہون کے جواب پر مہر فاطمہ کا غصہ ریت کی دیوار بن گیا۔ کسی پریشر میں تو نہیں ہے میرا پتر، کیونکہ تجھے تو اس پر بہت غصہ تھا۔ مہر فاطمہ بھرپور یقین کرنا چاہتی تھی، ورنہ ابیر ہی ان کی بھی پسند تھی، یہ بس آہون کو گرانے کا وقتی غصہ تھا۔ وہ آہون کی رضامندی کے بعد تقریباً ڈل گیا۔ نہیں امی، بتائیں کب آ رہے ہیں آپ لوگ؟ آہون کے لب و لہجے میں بے قراری ادی۔ کل انشاءاللہ، مہر فاطمہ نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، خیر سے آئیے، چلے بعد میں بات کرتا ہوں۔ آہون نے فوراً سے کہے کال کاٹی اور مڑ کر ایک نظر لیب پر ڈالی جس کی گلاس ونڈو سے اسے سادہ سے جوڑے میں سر پر دوپٹہ اوڑھ کر کھڑی ابیر نظر آ رہی تھی، جو لیب اٹینڈنٹ کے ہمراہ تمام نئے بیچوں کی پرکھ میں مصروف تھی۔ آہون جبرائیل نے اس لڑکی کو چھوڑنے کی آس میں اداس انگلیاں اپنی جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھوں سمیت ڈسا لی۔ وہ بہت خوبصورت ہے، مگر ان لڑکیوں کی طرح نہیں جو ٹی وی، اخباروں یا میگزین میں شفاف چہروں اور میک اپ کی زد میں ہوتی ہیں۔ وہ اپنے سوچنے کے انداز میں خوبصورت ہے۔ جب وہ اپنی کسی محبوب چیز کے بارے میں بات کرتی تب وہ اپنی آنکھوں میں نمودار ہونے والی خوبصورت چمک کے ساتھ خوبصورت ہے۔ وہ خود اداس ہو کر بھی لوگوں کو مسکرانے پر مجبور کرنے کی صلاحیت کے ساتھ خوبصورت ہے۔ نہیں، اس کے پاس نقوش اور نگار جیسی عارضی چیزوں کی بہت ساری خوبصورتی نہ تھی، اس کے چہرے پر چمک اور ملائمت کے ساتھ ساتھ تنہائیوں، محرومیوں اور حساروں کے تاریک سے سکارز بھی ہیں، ہلکے بھی ہیں۔ وہ اپنی روح کی گہرائیوں میں خوبصورت ہے، اس کا قلب خوبصورت ہے، اس کی روح خوبصورت ہے۔ اور جب اس شخص نے انا اور غصے کی دیوار ہٹا کر اسے دیکھا اور جانچا تو بے اختیار کہہ بیٹھا، من در عشق باش ہستم، مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔ وہ کتنی ہی دیر اسے اپنی من مرضی سے دیکھتا رہا اور پھر دھیما سا مسکرا کر اپنی گاڑی میں سوار ہوتے ہی گاڑی پکا کر لے گیا۔ جاری ہے جی جناب، کیسی لگی پیاری سی قسط؟ بیسٹ سین اور ڈائلاگ ضرور بتائیں اور چینل بھی لازمی سبسکرائب کریں۔ تو اب ہم ملتے ہیں ایپیسوڈ 10 میں، یہ تقریباً 20 ایپیسوڈ ہوں گی، عید پہ اس کا اینڈ ہو جائے گا، تو اچھا سا تبصرہ ضرور دیں۔